अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंजली। नाजरीन, इमरान खान ने एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने तमाम तर बयानियों को उड़ा कर रख दिया है, तमाम तर लिहाज ख़त्म कर दिए हैं। और ये जो इमरान खान इस वक्त जिस फेज़ के अंदर दाखिल हो रहे हैं, लगता ही है कि इसमें अब वापसी मुमकिन नहीं है। बहुत सख्त बातें हुई हैं इस इंटरव्यू के अंदर। फ़ॉरेन मीडिया को इमरान खान का ये इंटरव्यू है, उनकी यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अपलोड हुआ है। और इसमें इमरान खान अब एक स्टेप आगे चले जा चुके हैं। और इस स्टेप में इमरान खान जिस तरह से बात कर रहे हैं, जिस तरह वो मुखातिब कर रहे हैं ताकतवर हलकों को, इससे ये लगता है कि शायद अब वापसी का कोई सफ़र या रास्ता मुमकिन नहीं है। ताहम वो पूरी उम्मीद है कि वो वापस आएंगे, वो और उनकी सियासी जमात हुकूमत बनाएगी। बहुत सारी बातें इस इंटरव्यू के अंदर, कुछ अहम बातें मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो उन्होंने कहा कि मैं जो लोग ये समझते हैं कि इससे मेरी सियासत ख़त्म हो जाएगी, ये उनकी भूल है। मैंने 27 साल रूल ऑफ लॉ के लिए जद्दोजहद की है और मैं किसी सूरत पीछे नहीं हटूंगा। मेरी जो जंग है वो हकीकी आज़ादी की जंग है और ये जंग जारी रहेगी। खान साहब ये कहते हैं कि जो मुआशरा इस वक्त बिल्कुल लॉलेसनेस है, जंगल का कानून है। मेरी पार्टी को, मुझे, लोगों को इस वक्त परेशान किया जा रहा है और ये सोचते हैं कि अगर इस तरह से ये अपने मकासद हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे तो ये नामुमकिन बात है। नाज़रीन, आपने आज देखा भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन एक बात मुझे भी जहन में आ रही है कि वो वज़ीर ख़ज़ाना जो है वो कह रहे हैं कि वफाकी वज़रा को हम हज पे भेज रहे हैं और वहाँ जाके अल्लाह से दुआ मांगें कि हालात आपके ठीक हो जाएं। तो मैं ये सोच रहा था कि हालात ये पैदा किसने किए हैं? हालात पिछले 14 महीने में जो कुछ हुआ, जो तबाही फिरी, उसके ज़िम्मेदार कौन है? उसका ज़िम्मेदार भी तो यही है। ये तबका उन तमाम मसाइल को ख़ुद सॉल्व करने के बजाय अब जो मामला है वो दुआओं पर लेके जा रहा है और उन्हीं लोगों को, जिन लोगों ने ये तबाही की है, उसी हुकूमत को हज पे भेज रहा है कि वहाँ जाकर मसाइल के हल के लिए दुआ मांगे। इस तरह से मसाइल हल नहीं होते। तो इससे बड़ा मेरे ख्याल में मजाक और पाकिस्तानी कौम के साथ तो कोई हो नहीं सकता। फिर उन्होंने, खान साहब ने क्या कहा, वो कहते हैं जी कि मेरी जो सियासत है वो इस मुल्क के लिए है और ये मेरी ज़ात के ऊपर नहीं है। ये मेरी ज़ात की, ये सेल्फ सेंट्रिक सियासत नहीं है, इससे मेरी ज़ात का कोई ताल्लुक नहीं है। वो उन्होंने बताया इसमें इंटरव्यू में भी कि मेरे पास सब कुछ दिया हुआ था और तमाम तर चीज़ें होने के बावजूद अगर मैं सियासत के अंदर आया हूँ तो एक नज़रिए के साथ आया हूँ। इदारे इस मुल्क के अंदर ताकतवर हैं और जो भी हो रहा है ये एक सोची समझी साजिश का हिस्सा है। और ये क्राइसिस मेरी पार्टी का नहीं है, ये क्राइसिस इस मुल्क का है और इस मुल्क को इस क्राइसिस से निकाल कौन सकता है? वो भी मेरी ही जमात निकाल सकती है। मीडिया के ऊपर पाबंदी है, सबसे बड़ी जमात उसके ऊपर पाबंदी है और ये मनसूबा बंदी की जा रही है कि उसको तोड़ा जाएगा। और 10,000 बंदे हमारे जेलों के अंदर हैं और जमहूरियत सिर्फ एक ख्वाब बन के रह गई है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का उन्होंने जिक्र किया, ये बड़े ताकतवर लोग हैं। फिर उन्होंने कहा कि मैं वापस आऊँगा, मैं जीतूँगा और पार्टी उस वक्त तबाह होती है, कोई भी सियासी जमात उस वक्त आइसोलेट होती है जिस वक्त उसका वोटर उससे नाराज़ हो जाता है, उसका साथ छोड़ देता है। तो मेरे साथ पाकिस्तान की आवाम मौजूद है, मेरा वोट बैंक मौजूद है और मुझे कोई मसला नहीं है ये क्या करते हैं। हाँ, उन्होंने कहा जी कि ठीक है, जो पावरफुल लोग हैं, जो ताकतवर हल्के हैं, वो ये सोचते हैं कि मैं माइनस हो जाऊंगा तो इससे मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। तो ठीक है, मैं इसके ऊपर भी तैयार हूँ, आए मुझसे बात करें, मुझे कन्विंस करें कि अगर मैं कन्विंस हो गया तो मैं बाहर निकल जाऊँगा। लेकिन जाहिर है अब आपको पता है कि कौन कन्विंस करेगा और किसी के पास भी हल नहीं है। और ये भी हल नहीं है कि इमरान खान को माइनस कर दिया जाए तो ये मामला ठीक हो सकते हैं। वोट इमरान खान का, इमरान खान किसी सूरत माइनस नहीं हो सकता। हाँ, इरादे में हो सकता है, आपके जहन में ज़रूर हो सकता है, लेकिन इसकी ये एक ऐसा ख्वाब है, ये एक ऐसी खाम ख्याली है इमरान खान को माइनस करना जिसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन नहीं है। जो इमरान खान ने जैसे खुद कहा है कि क्या ये मेरे 10,000 बंदों को इन्होंने जेल में डाल दिया, मेरी सारी पार्टी को अलग कर दिया, मुझे आइसोलेट कर दिया, लेकिन क्या ये जो करोड़ों में मेरा वोटर है, क्या उन सबको जेल में डाला जा सकता है? वो बिल्कुल नामुमकिन बात है। फिर खान साहब ने कहा कि मुझे अंदाज़ा है मैं जेल में चला जाऊंगा और ये नाकाम हुए सियासी तौर पे, और सियासी तौर पे नाकामी के बाद इन्होंने ये फैसला किया है कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर मेरा ट्रायल होगा और ये इनकी नाकामी है। फिर उन्होंने कहा कि मुझे किसी बैसाखी की ज़रूरत नहीं। जब उनसे सवाल पूछा गया कि वेस्ट से आपकी कोई अपील है, उन्होंने कहा कि मुझे किसी बैसाखी की ज़रूरत नहीं है, मुझे किसी फॉरेन एड की ज़रूरत नहीं है। हाँ, मैंने एब्सोल्युटली नॉट कहा, उसकी बहुत सारी वजूहात थी, पाकिस्तान ने बहुत तबाही देखी थी। तो मेरा सिर्फ ये सवाल है कि वो जो महज़्ज़ब ममालिक हैं, जो जमहूरियत की बात करते हैं, जो आइन की बात करते हैं, उन लोगों को
اس وقت اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. ویسٹرن حکومت, انہوں نے کہا کہ میری مخاطب تمام وہ ویسٹرن حکومتیں جو جمہوریت کو ایک بہترین نظام سمجھتے ہیں, اور ہمارے ملک میں اس وقت کوئی قانون نہیں ہے, اور وہ بار بار اس چیز کے اوپر اصرار کرتے رہے کہ میری جو سیاسی جماعت ہے وہ واپس آئے گی اور ہم ہر صورت الیکشن جیتیں گے. پھر انہوں نے کہا کہ اس ملک کے اندر انسانی حقوق کی جو ہے وہ خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, تباہی نکلی ہوئی ہے, اور میں اس سب کو جہاد سمجھ کے اس کے اندر پارٹیسپیٹ کر رہا ہوں. میرے لیے یہ جہاد ہے, میرے لیے یہ مشن ہے, اور اس میں اگر میں زندہ رہا تو میں اپنی فائٹ کو جاری رکھوں گا, اور اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میں شہید ہو جاؤں گا, اور مجھے اب جیتنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا, ہماری پارٹی کو جیتنے سے کوئی نہیں روک سکتا. یہ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ ہمیں ریپلیس کر لیں گے, یہ ان کی بھول ہے, اور یہ الیکشن کا سال ہے, ہر صورت الیکشن ہوں گے, اور آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں آخری بال تک کھیلتا ہوں, اور ہمارا مستقبل تحریک انصاف ہے, اور الیکشن ہم جیت جائیں گے. یہ جو مرضی کر لیں, جتنا مرضی زور لگا لیں, ہم الیکشن جیت جائیں گے. اچھا, ایک اس پوری گفتگو میں جو عمران خان صاحب نے کی ہے, اس میں ایک چیز نوٹ کر رہا تھا کہ کوئی عمران خان کا لہجہ متزلزل ہو, کوئی عمران خان اپیل کرے, تو آپ یہ چیز سوچیں کہ جب نواز شریف صاحب کے اوپر برا وقت آیا تھا تو انہوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے تمام فورن جو چینلز تھے ان کو ایکٹیو کیا, اور ایون ابھی ریسنٹلی عمران خان کے دور میں بھی یہ سب ہوا, اور پاکستان سے جب باہر گئے نواز شریف تو اس میں یہ اس وقت بھی بتایا جا رہا تھا کہ کچھ ہمارے جو دوست ممالک تھے انہوں نے بھی اپنا کردار ادا کیا تھا. اور آج اس سے پہلے ایگزیکٹلی یہ ہوتا رہا, جب نواز شریف جیل کے اندر تھے اس وقت بھی نواز شریف کے کچھ دوستوں نے, سعودی عرب نے اپنا کردار ادا کیا, اور پھر سعودی عرب کی وجہ سے نواز شریف باہر جانے میں کامیاب ہوئے. اور عمران خان جن کو کہا گیا کہ آپ چلے جائیں, جن کو عید تک کا بھی ٹائم دیا گیا, انہوں نے خود بھی کہا کہ, لیکن وہ شخص جو ہے وہ یہ اصرار کر رہے کہ میں پاکستان کے اندر ہوں, میں پاکستان چھوڑ کر نہیں جاؤں گا, میری تو پاکستان سے باہر کوئی جائیداد ہی نہیں ہے. تو اس عالم میں جب آپ کی پارٹی کو آئسولیٹ کر دیا ہو, جب آپ کو آئسولیٹ کر دیا ہو, جب آپ کے بندوں کو اٹھا لیا ہو, آپ کا نام لینے کے اوپر پابندی ہو, تو پھر کیا چیز ہوتی ہے جو آپ کو اتنا اعتماد دیتی ہے, کیا چیز ہوتی ہے جو آپ کو ڈیل کرنے سے روکتی ہے؟ تو اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں میرے خیال میں, صرف اور صرف دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو آپ کو اتنا زیادہ یقین ہوتا ہے عوام کے اوپر, آپ ڈیل نہیں کرتے, آپ فیئر رہتے ہیں کہ آپ کا ووٹر آپ کے ساتھ ہے, آپ کسی صورت بھی آپ کا ووٹر آپ کو نہیں چھوڑے گا. آپ, اور دوسرا جو سب سے بڑی چیز میں سمجھتا ہوں وہ ہوتا ہے آپ کا نظریہ, آپ کی کمٹمنٹ ہوتی ہے. اس میں آپ irrespective آف دا سرکمسٹانسز, جیسے آپ اقتدار کی جنگ سے آزاد ہو جاتے ہیں, اقتدار کی جنگ میں جو لوگ مبتلا ہوتے ہیں وہ کمپرومائز کرتے ہیں, وہ مصلحت کرتے ہیں, وہ جا کر سودے بازی کرتے ہیں, وہ کچھ گیو اینڈ ٹیک کرتے ہیں, جو کچھ نواز شریف نے کیا. ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا جنرل باجوہ کے دور میں کس طرح نواز شریف نے گیو اینڈ ٹیک کیا, وہ باہر چلے گئے, ڈیل بنا کر باہر گئے, اور پھر انہوں نے وہ سب کچھ کیا جو اس ڈیل کا حصہ تھا. لیکن اب عمران خان بھی کوئی اچھی ڈیل لے سکتا ہے, لیکن وہ ڈیل کیوں نہیں لے رہا؟ اس کے لیے مجھے دو ہی وجہ سمجھ آئی ہیں. یا تو عمران خان بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے کہ وہ ان کی پارٹی, ان کا ووٹر, پارٹی بے شک ٹوٹ جائے, ان کا ووٹر ان کے ساتھ ہے, تو اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اس کے تمام تر ریکارڈز, تمام تر جو سرویز ہیں وہ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں, انٹرنیشنل میڈیا اس بات کی تصدیق کرتا ہے, ایک ایک چیز اس بات کی ایویڈنٹ ہے, ایک ایک چیز. ٹویٹر کی ایک پوسٹ ہو یا یوٹیوب کا ایک چینل ہو, عمران خان کے اپنے چینل ہوں, باقی جتنے ٹی وی چینلز ہیں ان کی ریٹنگ آپ اٹھا کے دیکھیں, تو وٹ ڈز اٹ مین؟ اٹ مینز عمران خان کا ووٹر اس کے ساتھ ہے, اس کو سننا چاہتا ہے. اور دوسری جو بات ہے, جو سب سے اہم بات ہے, وہ نظریے کی بات ہے کہ عمران خان اپنے نظریے کے اوپر کھڑا ہے, اس کے لیے چاہے اس کو کوئی بھی قیمت ادا کیوں نہ کرنی پڑے. ایک چیز یاد رکھیں, جس پاپولیرٹی کے اوپر عمران خان ہے, آج عمران خان کوئی معاہدہ کر لے, کوئی ڈیل کر لے, کوئی اچھا پیکج لے لے, اب اندر و اندر کر لے, کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا, اور اس کا ووٹر اس کے ساتھ کھڑا رہے گا. لیکن عمران خان کی تاریخ میں اس کو شاید وہ تاریخ, اس کا وہ مرتبہ, وہ مقام اس کو اسی صف میں رکھے گی جس صف میں نواز شریف کو رکھا گیا تھا. لیکن عمران خان کھڑے, وہ ڈٹ کے کھڑے, وہ کہتے ہیں کہ میں مقابلہ کروں گا, آخری بال تک لڑوں گا. تو اس سے یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ان کی جو اس وقت کی جو لڑائی ہے وہ کسی اقتدار یا کسی لالچ کے لیے نہیں ہے, کسی وقتی مفاد کے لیے نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.